नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। और खबर यह है कि रूस ने दुनिया की सुपर पावर को यूं समझ लीजिए कि ऐसा बड़ा सरप्राइज दिया है, इतना रुसवा किया है कि आप इमेजिन नहीं कर सकते। 40 अफसरान को गिरफ्तार कर लिया गया है। कहां पे, किस तरह से, जिसके बाद सख्त तरीन रद्द-ए-अमल आया है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान में अमरीकी सदर का प्रोटोकॉल पहुंच चुका है और इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या है ये भी आप जानेंगे। और पाकिस्तान के कौमी खजाने में अरबों डॉलर पहुंच चुके हैं, इसकी भी डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि चाइना और उसके बाद रशिया जिस तरह से ईरान के साथ खड़े हैं, जिस तरह से ईरान के साथ वो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से उनकी मदद कर रहे हैं और जिस तरह से इखलाकी तौर पे और सफारती सतह पे आलमी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर ईरान के साथ खड़े हैं, अब नाज़रीन उन्होंने ये बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है कि ईरान का दुश्मन हमारा दुश्मन होगा। अब नाज़रीन, वाज़ेह तौर पे अमेरिका की जानिब से जो ऐलान किया गया कि अगर मुज़ाकरात नाकाम हुए तो हम यहाँ पे बड़े पैमाने पे अटैक्स शुरू कर देंगे और तबाही मचा देंगे। यहाँ तक कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से आज ये भी कहा जी कि हमने जो अटैक्स किए हैं ईरान के ऊपर, तो अंडरग्राउंड जो उनके मिसाइल, जो अंडरग्राउंड उनकी जोहरी तंसीबात हैं वो तबाह हो चुकी हैं। तो जो जोहरी डस्ट है उसको लाना बड़ा पेचीदा काम है, बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन हम वो ईरान के साथ मिलकर करेंगे। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चलें कि ये दावे जो हैं वो मुतअद्दिद मरतबा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से किए गए और मुतअद्दिद मरतबा ही वो गलत साबित हुए हैं। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि चाइना ने जो इन्होंने अभी स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ में ईरानी बहरी जहाज के ऊपर कब्जा किया था, उस कब्जे को फौरी तौर पे छोड़ने और उसके बाद ईरान का जो अमला यरगमाल बनाया गया उन्हें छोड़ने का फौरी तौर पे ऑर्डर दिया। उन्होंने कहा फौरी तौर पे इन्हें छोड़ा जाए, अदरवाइज इसके संगीन नतायज जो हैं वो बरामद होंगे। अब नाज़रीन, दूसरी तरफ एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हो चुकी है, वो ये है कि अभी जो मॉस्को एयरपोर्ट है वहाँ पे हुआ ये कि एक जहाज आके उतरता है नाज़रीन, और उस जहाज में 40 अफसरान जो हैं वो अमेरिका और इसराइल से ताल्लुक़ रखने वाले वो मौजूद थे, जिनमें से मुतअद्दिद दोहरी शहरियत वाले जो शहरी हैं वो भी थे, यानी रशिया से ताल्लुक़ था लेकिन वो उन्होंने इसराइल की जो है वो शहरियत ले रखी थी। उनको 40 अफसरान को फौरी तौर पे उतरने पे पकड़ लिया गया और उस पकड़ने के बाद उनको 5 घंटे तक जो है वो पूछगिछ की गई बगैर पानी, खाने और किसी किस्म की फैसिलिटी दिए हुए। यहाँ तक कि उनकी तहकीकात की गई कि इनमें से कोई गजा के अंदर, लिबनान के अंदर जो इंसानी जुराइम है, यानी इंसान के जो जंगी जुराइम है उनमें मुलविस तो नहीं है। जो मुलविस है तो उनके खिलाफ कार्रवाई जो है वो रशिया ने ऐलान किया। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि उनसे मुकम्मल तौर पे जो है वो तसल्ली लेने के बाद उनको छोड़ा गया है, इन 40 अफराद को, और उनसे हलफनामे लिए गए, जासूसी के हवाले से उनके ऊपर सख्त तरीन जो है वो चेक रखे गए हैं और साथ ही साथ उनको ट्रैक करने के लिए उनका जदीद तरीन निज़ाम जो है वो उनके ऊपर लगाया गया है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि रशिया की जानिब से एक बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया गया है कि जो ईरान का दुश्मन है वो हमारा भी दुश्मन है। दूसरी जानिब नाज़रीन, इसराइल की जो वजारत खारजा है उसने इस पर सख्त तरीन रद्द-ए-अमल दिया। उन्होंने कहा कि ये एक बहुत ही गैर इंसानी सलूक जो है वो मॉस्को में इसराइली फौजी अफसरान के साथ किया गया है, जिसको हम कबूल नहीं करते। लेकिन नाज़रीन, रशिया इस वक्त स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ के अंदर अपनी 2 एटमी आबदोज़ें भी बेच चुका है और वाज़ेह तौर पर उसने कहा कि अगर दोबारा से मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते और हमले हुए तो फिर रशिया भी मैदान जंग में उतर आएगा। नाज़रीन, ये एक वाज़ेह और 2 टोक अल्फाज में धमकी है। इसी तरह की धमकी तुर्की की जानिब से भी दी गई है। अब मामलात देखते हैं कि पाकिस्तान में किस करवट बैठते हैं। पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन C-17 ग्लोब मास्टर जो ट्रांसपोर्ट तैयारे हैं वो उतरना शुरू हो चुके हैं, जिसमें पहले तो ये कहा गया था कि जी अमेरिका के जो नायब प्रेसिडेंट हैं JD वैंस वो पाकिस्तान नहीं आएंगे और विटकॉफ और दीगर जो लोग हैं वो पहुंचेंगे। जिसके बाद पाकिस्तान ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को समझाया और राइटर्स की जानिब से क्लेम किया गया कि पाकिस्तानी फौज के सिपह सालार फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने डोनाल्ड ट्रंप से रब्ता किया और उन्होंने कहा कि अगर आप लोग चाहते हैं कि मुज़ाकरात कामयाब हो तो फौरी तौर पर
ایران کا جو آپ نے محاصرہ کر رکھا ہے اسٹریٹ آف ہومس کا، اس محاصرے کو ختم کریں۔ اگر آپ محاصرہ ختم نہیں کرتے ہیں تو بات چیت آگے نہیں بڑھے گی۔ دوسری طرف محمد باقر کالیباف جو کہ اس وقت ان تمام مذاکرات کو ایران کی جانب سے لیڈ کر رہے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ جس طرح دھمکی آمیز لہجے میں بات کرتا ہے تو دھمکی آمیز لہجے کے ساتھ ہم کسی قسم کی کوئی بات چیت کریں گے نہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتا چلیں کہ اب امریکہ کے پہلے جو ڈیوڈ کشنر اور اس کے بعد اسٹیو وٹکوف کا ذکر آ رہا تھا، لیکن اب یہ کنفرمیشن ہو چکی ہے کہ جے ڈی وینس جو ہیں وہ پاکستان میں اہم ترین اس میٹنگ کے اندر شامل ہوں گے اور بات چیت جو ہے وہ کل سے شروع ہوگی۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتا چلیں کہ جو آنے والے طیارے ہیں اور آنے والے جو بڑی تعداد میں صحافی ہیں وہ اشارہ کر رہے ہیں کہ معاملات کسی طرف لگ چکے ہیں، پاکستان میں یہ ایک تاریخی معاہدہ ہونے جا رہا ہے۔ دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر پاکستان کے لیے ہے۔ پاکستان نے ناظرین آج ایک بڑی کامیابی حاصل کی ہے۔ سعودی عرب سے پاکستان کو $1 ارب مزید، یعنی $2 ارب پہلے اور $1 ارب مزید جو ہے وہ بھیج دیا گیا ہے، جس کے بعد یہ 23 تاریخ کو پاکستان نے $2 ارب جو ہے وہ ان کو واپس کرنے ہیں عرب امارات کو، جس کے بعد آپ یوں سمجھ لیجیے کہ عرب امارات کی جو بلیک میلنگ ہے اس سے پاکستان مکمل طور پہ آزاد ہو جائے گا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں اس کے بعد پاکستان کا جو خاص طور پہ آنے والے دنوں کے اندر جو گوادر پورٹ ہے وہ بہت تیزی سے آگے بڑھے گا، کیونکہ اس کے راستے میں ہر ممکن رکاوٹ کھڑی کرنے کی کوشش بھارت اور عرب امارات کی جانب سے کی جا رہی تھی، اور اب جو ہے وہ جب ان کی مجبوری نہیں ہوگی تو ان کی بلیک میلنگ بھی نہیں ہوگی۔ دوسری طرف ناظرین پاکستان کی فوج مسلسل اس وقت سعودی عرب میں اتر رہی ہے۔ سعودی عرب کے اندر اہم ترین ٹارگٹس جو ہیں وہاں پہ پاکستانی مسلح افواج اور پاکستانی ڈیفنس سسٹمز جو ہیں وہ ڈپلائی کیے جا چکے ہیں۔ پاکستان کی جنگی طیارے اس وقت سعودی عرب کی فضائی حدود اور شام کی فضائی حدود کے نزدیک موجود ہیں، اور دشمن کو ایک دفعہ چیلنج بھی کیا جا چکا ہے کہ خبردار اگر اس خلاف ورزی کی کوشش کی گئی تو اڑا کے رکھ دیں گے۔ ناظرین دوسری طرف آپ کو یہ بتا چلیں کہ پاکستان نے جو سعودی عرب کے ساتھ ہمارے اسٹریٹجک تعلقات ہیں، سعودی عرب کے ساتھ جو بڑھتے ہوئے تعلقات ہیں وہ مزید مضبوط ہو رہے ہیں۔ اس وقت ناظرین ترکی نے بھی پاکستان کو ریڈ لائن قرار دے دیا ہے، یعنی ترکی اور پاکستان اور سعودی عرب، یعنی جس طرح سعودی عرب پاکستان کو ریڈ لائن قرار دیتا ہے اسی طرح سے اب ترکی نے بھی پاکستان کو ریڈ لائن قرار دیا ہے کہ پاکستان جو ہے اس کے خلاف کسی قسم کی جو مہم جوئی جو ہے اس کو برداشت ہم نہیں کریں گے اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ ناظرین ترکی، پاکستان، مصر اور سعودی عرب اور قطر اس میں شامل ہے۔ اب انہوں نے مل کر ایک اہم ترین معاہدہ، اعلانیہ نہیں ابھی غیر اعلانیہ ہے، جو مزید معاملات چل رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہی ہے۔ جیسے ہی یہ مذاکرات والا معاملہ ٹھنڈا ہوتا ہے تو ویسے ہی آپ دیکھیے گا کہ پاکستان، ترکی اور اس کے بعد دیگر جو ممالک، اس میں آذربائیجان بھی شامل ہوگا، یہ اہم ترین معاہدہ ہونے جا رہا ہے جس میں تمام ممالک جو ہیں وہ اسی معاہدے کے تحت جو سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان ہے کہ ایک کے پر حملہ سب پہ حملہ تصور کیا جائے گا اور پھر ایک جوائنٹ فورس جو ہے اس کا جواب دے گی۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔